मेजर कर्नल, लेफ्टिनेंट कर्नल, ब्रिगेडियर इन जनरल, इनसे वर्दी निकलवा दो। बिल्कुल they must be sacked out from the army. वतन की मोहब्बत हमें कोई अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। नहीं है, लेकिन जब हम अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे आप उनके घोड़े पाल रहे थे, उनकी जेलों में या उनकी फांसियों का दोनों तर्ज पे, बंदूक के जोर पे भी और सियासी तौर पे भी। जब हम अंग्रेजों की जेलों में सड़ रहे थे आप उनके खिदमतगार थे। हमें कोई वतन दोस्ती न बताए, हम वतन से इश्क करने वाले लोग हैं। हमें अपनी सरजमीन से मोहब्बत है, इसकी कुर्बानी के लिए, इसकी इज्जत के लिए, इसके बचाव के लिए हम किसी हद तक जाने। पाकिस्तान को आप लोगों ने चलाया, 76 साल में आप एक पाकिस्तानी कौमियत न बना सके। इस सारे दौरान हमें अपने जेलों में डाला, हमें आपने फांसियों चढ़ाया, हमें आपने बच्चों भाइयों की लाशें दी, आपने नौरोज खान के लड़कों को कुरान करीम पे उतार के कुरान का वास्ता दे के आप ये लाए और आपने उन्हें फांसी चढ़ाया। हमने इस मुल्क में आइन के लिए पहला मार्शल लॉ, दूसरा मार्शल लॉ, तीसरा मार्शल लॉ, हमने सब मार्शल लॉ की मुखालिफत की। आपने हमें जेलों में डाला, हमने नहीं कहा कि पाकिस्तान मुर्दाबाद, लेकिन ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। वोट हम जीतेंगे, जमहूरियत से हमारा इश्क है, जमहूरियत से एक ऐसी पार्लियामेंट जो ताकत का सरचश्मा हो, जिसमें मुल्क की खारजा और दाखिला पॉलिसियां बदलती हो। हम इस मुल्क को चलाना चाहते हैं, हम इस मुल्क को, लेकिन आप नहीं चलाना चाहते। 1970 में इंतखाबात हुए, दो बातों को पाकिस्तान के अवाम ने वोट दिया, खैबर पख्तूनख्वा, बंगाल, इन्होंने कौमी सवाल को वोट दिया, नेशनल क्वेश्चन को। सिंध और पंजाब ने इक्तिसादी सवाल को वोट दिया, रोटी कपड़ा मकान को। अगर आप में अकल होती, अगर आप कुछ फहम रखते तो आपको पता होना चाहिए था कि 70 के इंतखाबात में आपको पाकिस्तान के लोगों ने बता दिया है कि इस मुल्क के हल तलब सवाल कौन से हैं। एक नेशनल सवाल था और एक इक्तिसादी सवाल था, रोटी कपड़े मकान का। इस इलेक्शन को फौजी आर्डर के तहत फौजी वर्दी में गरमाल बनाया गया है। चीफ साहब, आर्मी की वर्दी में डाका पड़ा है हमारे वोट पे। मेजर कर्नल, लेफ्टिनेंट कर्नल, ब्रिगेडियर इन जनरल, आपको वर्दी की लाज रखनी है। बिल्कुल अख्तर जान ने ठीक कहा, इनसे वर्दी निकलवा दो। बिल्कुल they must be sacked out from the army, बिल्कुल निकाल देना चाहिए आर्मी से। और इन पे इलेक्शन मिलिट्री कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में इन पे पास केसेस जो नहीं चाहिए। अरब रुपए पाकिस्तान की पेट से निकालेंगे तो तुम गद्दार से नहीं हो या हम गद्दार हैं, तुम बेचते हो पाकिस्तान लोगों पे। इमरान खान से हमारे इख्तिलाफात अपनी जगह, इमरान खान से यानी पार्लियामेंट में मैं माफी चाहता हूँ, उसने एक गलत बात की थी। मैं दो आदमियों के साथ हाथ नहीं मिलाता था, एक इमरान खान और एक शेख रशीद, उल्टी पुल्टी वो कहते थे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है पाकिस्तान के अवाम ने उसकी पार्टी को वोट दिया है। ये पार्लियामेंट अगर सही मानों में अपने आप को पार्लियामेंट बनाना चाहती है, इसका पहला रेजोल्यूशन ये होगा कि इमरान खान और उसके साथियों के खिलाफ जितने वो मुकदमे बने हैं हम उन्हें विड्रा करते हैं और इमरान खान को आज़ाद करते हैं, रखते हैं। फिर बलूचिस्तान की हवाई अड्डों पे कोई जहाज नहीं उतर सकेगा,
یہاں پاکستان سے کوئی بدماش داخل نہیں ہو سکے گا جب تک وہ ہمارے عوام کی رائے کا احترام نہیں کرے گا. پارلیمنٹ میں جس طرح مولانا نے کہا کہ ہم احتجاجاً جائیں گے, پارلیمنٹ میں ہمارا رویہ ہوگا یہی. شہباز کیا کہتا ہے, میں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں, لاکھ تم پہ دے رہے. اس کو اختر جان ووٹ دے گا, اس کو اختر جان ووٹ دے گا, اس کو مالک ووٹ دے گا. بابا اگر توبہ کرتے ہو, اگر توبہ کرتے ہو توبہ قبول ہو جاتی, توبہ قبول ہو جاتی. توبہ نصوح ہمارا رشتہ لوگوں سے. آئین ہمارے کارکنوں کو پتہ ہے, فوجی کا آئین کے متعلق حلف یہ ہے کہ میں آئین پاکستان کے وہ کروں گا, ساتھ کھڑا ہوں. میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں سیاست میں مداخلت نہیں کروں گا. یہ ہر فوجی کا آئین کا حلف ہے. اور اختر جان نے ٹھیک کہا, جو آئین کی خلاف ورزی کرتا ہے وہ غداری کا مرتکب ہے, اس پہ آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلنا چاہیے. اس دن سے ڈریں جب ہم آپ سے سوشل بائیکاٹ کر دیں, آپ کو مرد آباد کہے, بسم اللہ کر کے. وہ کمشنر صاحب نے ہمت کر دیے, ہمارے آروز بھی بسم اللہ کر کے اللہ اکبر کہہ کے بس مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ, اور کہنے کے بھائی فلانا جگہ بالکل اختر جان جیتا تھا, جان جیتا ہے وہ, بالکل اختر جان جیتا تھا, جہاں مالک جیتا تھا وہاں جیتا تھا. نہ ڈنڈے اٹھائیں گے, نہ کسی باپ ماں بہن کو گالیاں دیں گے, بس ہمارا سر آپ کے ڈنڈے بسم اللہ. آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی, آپ کے بندوق گرم ہو جائیں گے, لیکن وطن سے محبت کا بلوچ پشتون ترانہ ہزارہ بھی ہمارے وطن کا حصہ ہے. یہ آپ کے کانوں میں اختر جان کے منہ سے 2 دفعہ نکلا فرشتے بڑے مقدس ہوتے. ناظرین کرام, آپ نے تقریر سنی محمود خان اچکزئی, جن کی انتہائی خطرناک تقریر, جو امیدوار بھی تھے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے صدر کے لیے, ان کی تقریر انتہائی تل کا خیز قسم کی تقریر, اور واضح الفاظ میں کہا کہ الیکشن کے اندر دھاندلی جو ہوئی ہے اور دھاندلی کے بعد جو حکومت بنائی گئی ہے, ان کا حکومت پر کوئی حق حاصل نہیں ہے ان کو حکومت کا. اس کے علاوہ انہوں نے اس بات کا بھی اقرار کیا کہ عمران خان اس الیکشن کے اندر جیت چکا تھا, پوری دنیا یہ جانتی ہے, اور عمران خان کا حق ہے کہ الیکشن جیتنے کے بعد وہ حکومت بنائے, لیکن بدقسمتی سے اس کو حکومت نہیں دی جا رہی. محمود خان کا مزید کہنا تھا کہ اس طرح اگر مینڈیٹ بار بار چھینا جائے گا تو ملک کے اندر جمہوریت کس طرح مضبوط ہوگی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جمہوریت مضبوط ہو, آئین اور قانون کی بالادستی ہو, ہر ایک کا احترام کیا جائے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ مینڈیٹ کو تسلیم کریں. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے, ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.